मुहिब रसूल हैं कि एक तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आती है, हम सुन्नत को ठोकर मार देते हैं और सुन्नत की परवाह नहीं करते, और वहाँ बरादरी जीत जाती है, वहाँ औलाद जीत जाती है, वहाँ घर वाले जीत जाते हैं, वहाँ महल्ले वाले और बस्ती वाले जीत जाते हैं, वहाँ गांव वाले जीत जाते हैं। यही वो मौका है कि जहाँ पर इंसान का ईमान आजमाया जाता है, और एक मोमिन का ईमान तभी पता चलता है कि जब उसके ऊपर आजमाइश आती है। वैसे तो हर बंदा दावा करता है मैं मोमिन हूँ, मैं तौहीद परस्त हूँ, मैं मुवाहिद हूँ, लेकिन जब मुश्किल आती है, जब आजमाइश आती है, जब घर में कोई फौतगी हो जाती है, फिर पता चलता है कि हम कितने मोमिन हैं। हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को सीने से लगाते हैं कि नहीं लगाते? अपनी बेटी फौत हुई, अपना बेटा फौत हुआ, आंखों से आंसू जारी हैं, लेकिन जुबान से यही अल्फाज हैं कि आज हम अल्लाह का शुक्र ही अदा करेंगे, जुबान से कोई ऐसा कलमा नहीं अदा करेंगे जिससे रब नाराज हो जाए। और हमारी हालत ये है कि गिरबान चाक होते हैं, किसी घर में फौतगी हो जाए तो पूरे मोहल्ले में पता चल रहा होता है, बीन हो रहे हैं, वहां पे गिरबान चाक किए जा रहे हैं, चेहरों पे थप्पड़ मारे जा रहे हैं, पीटा जा रहा है। ये कौन सा तरीका है जो ताज़ियत का, या ये कौन सा तरीका है? अगर किसी घर में फौतगी हो ही गई, सब्र करना चाहिए, यही बेहतर तरीका है और यही सुन्नत से साबित है। तौहीद रबूबियत का इकरार मुशरिकीन मक्का ने भी किया। मुशरिकीन मक्का ने जिस चीज में शिरक किया वो तौहीद रबूबियत, तौहीद उलूहियत और तौहीद इबादत थी। और इसका मफहूम ये है कि इबादत में किसी के साथ शिरक करना, और मुशरिकीन मक्का ने चूंकि लात, मनात, हुबल और उज़्ज़ा इन लोगों को, अपने बुजुर्गों को अल्लाह के साथ शरीक किया, इनसे तवस्सुल का अकीदा रखा और ये अकीदा रखा कि ये हमारे अल्लाह के यहाँ से फारकी हैं, अल्लाह ने उनको मुशरिक करार दिया। लिहाजा हमें तौहीद रबूबियत, तौहीद उलूहियत और तौहीद अस्मा सिफात, इन तीनों पर ईमान लाना है। तौहीद रबूबियत पर मुशरिकीन मक्का का भी ईमान था, लेकिन इसके बावजूद वो मुशरिक करार पाए। तौहीद अस्मा सिफात ये है कि अल्लाह ताला के जितने नाम हैं, जितने कुरान में जिक्र आया, उनकी बगैर किसी तावील और तमसील के उन पर ईमान लाना, अल्लाह ही को मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझना, अल्लाह ही हय्युल कय्यूम है। अल्लाह ताला के नामों में किसी किस्म की तातील, किसी किस्म की तमसील या तावील करना ये मना है। अल्लाह की रबूबियत पर ईमान लाना कि अल्लाह ही हमारा रब है, अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक न करना। और इबादत का मफहूम आप भाइयों के सामने मैंने रख दिया कि हर वो काम जो नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ये तो इबादत हैं ही, इसके अलावा हर वो काम कि जिसका हुक्म अल्लाह ने दिया उस पर अमल किया जाए और जिससे मना कर दिया उससे रुक जाए, यही अल्लाह की इबादत है। और अल्लाह के नज़दीक वही बंदा जो है ज्यादा इज्जत वाला है। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, जो अल्लाह के नजदीक सबसे नजदीक वो शख्स है जो परहेजगार है, जो मुत्तकी है। तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें सही मानों में अकीदा तौहीद का फहम नसीब फरमाए, और हमारी जितनी भी जिंदगी जो गुजर चुकी है, इसमें जितनी हमसे गलतियां हुई, जितनी हमसे कोताहियां हुई, अल्लाह ताला उनको माफ करे, और हमें आइंदा जिंदगी जो है अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए। हमारी औलादों को अल्लाह ताला नेक और फरमाबरदार बनाए, और इसके अलावा अल्लाह ताला तमाम बीमारों को शिफा नसीब फरमाए, शिफाए कामिला आजिला नसीब फरमाए। और जहाँ पर अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद का बयान किया, वहीं पे अल्लाह ताला ने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का भी बहुत ज़्यादा तलकीन की। जहाँ पर अल्लाह ने कहा कि मेरे साथ शिरक ना करो, वहीं फरमाया वबिल वालिदैन इहसाना, अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, सही बुखारी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जुमे के दौरान फरमाया कि उस शख्स की का चेहरा खाक आलूद हो जिसके वालिदैन में से कोई एक जिंदा हो और वो उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना कर ले। लिहाजा जहाँ पर अल्लाह तबारक तआला ने अपने साथ शिरक करने को बहुत बड़ा गुनाह करार दिया और मना किया, वहीं पर वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने का अल्लाह ने हुक्म दिया।
تمام بھائی جن کے والدین زندہ ہیں ان کی خدمت کرنے کی کوشش کریں، ان کے ساتھ بدسلوکی نہ کریں، اور جن کے والدین زندہ نہیں ہیں ان کے ساتھ نیکی یہ ہے کہ ان کے حق میں دعا کی جائے، بعد میں نیک اعمال کیے جائیں، اس لیے کہ نیک اولاد جو ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہے ماں باپ کے لیے۔ جو نیک اعمال آپ کریں گے اس کا ثواب والدین کو پہنچتا ہے، اس کے لیے کوئی اسپیسیفک طریقہ اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے کوئی مخصوص جو ہے ختم درود والا سلسلہ نہیں ہے۔ کوئی بھی نیک عمل کریں گے انشاءاللہ وہ ان تک پہنچے گا، اللہ تعالیٰ اس کا اجر جو ہے ان کو دیتا ہے۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ ایک شخص جو ہے جب اس کا جنت میں درجہ بلند کر دیا جاتا ہے تو اللہ سے پوچھتا ہے کہ اے اللہ یہ ترقی جو ہے مجھے کس وجہ سے ملی؟ تو اللہ فرماتا ہے کہ تیری نیک اولاد تیرے پیچھے نیک اعمال کرنے والی ہے، اسی وجہ سے تیری جو ہے یہ تیرا درجہ جو ہے بلند کر دیا گیا جنت میں۔ اور اسی طرح ایک اور روایت میں جن کے عذاب میں تخفیف کی جاتی ہے تو اس میں بھی یہی وجہ ہے کہ اعمال کا سلسلہ تو بند ہو گیا، جو شخص فوت ہو گیا، لیکن پیچھے رہنے والی نیک اولاد یا ایسا علم جو صدقہ جاریہ ہو یا ایسا کوئی کام کہ جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہوں، کوئی کنواں کھدوا جائے یا کوئی درخت لگا جائے، یہ تمام چیزیں صدقہ جاریہ ہیں۔ لہٰذا اپنے ماں باپ جن کے فوت ہو چکے ان کے لیے یہی نیکی ہے، اور یہ کہ ان کے دوست احباب جو والدین کے دوست احباب ہیں ان کے ساتھ صلہ رحمی کی جائے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، صرف اس تعلق سے کہ یہ میری والدہ کی سہیلی ہے یا میری والدہ کی رشتہ دار ہے یا میرے والد کا جو ہے بھائی ہے یا میرے والد کا رشتہ دار ہے، ان کے ساتھ نیکی کرنا بھی ایسے ہی ہے کہ جیسے اپنے والدین کے ساتھ نیکی کی جائے یا ان کے لیے جو ہے اچھا سلوک کیا جائے، یہ اسی زمرے میں آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے توحید کا صحیح فہم نصیب فرمائے، ہمیں ہر اس شرک سے محفوظ فرمائے جس کو ہم جانتے ہیں، اور ہر اس شرک سے محفوظ فرمائے جس کو ہم نہیں جانتے۔ اللہ سے دعا یہی ہونی چاہیے کہ اللہ جس شرک کو ہم جانتے ہیں، ظاہری شرک جو ہے، ہمیں اس سے بھی بچا، اور جو شرک ہم جانتے ہی نہیں، ہمارے علم میں نہیں کہ یہ شرک ہے کہ نہیں، اے اللہ ہمیں اس سے بھی بچا۔ اور جس کی زندگی کا خاتمہ ایسی حالت میں ہوا کہ اس نے اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرایا، اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا، انشاءاللہ وہ جنت میں بالآخر چلا جائے گا۔ اللہ چاہے تو بغیر جہنم میں بھیجے ہوئے، بغیر اس کے گناہوں کی سزا دیے اسے جنت میں بھیج دے، اور اگر چاہے اس کی غلطیوں اور اس کے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں بھیجنے کے بعد جنت میں بھیج دے، اس کے لیے بالآخر جنت میں داخلہ ہے۔ لیکن جو عقیدہ توحید کے بغیر مر گیا، شرک والی زندگی میں مر گیا، بغیر توبہ کیے مر گیا، اللہ نے اس کے لیے جنت کو حرام کر دیا ہے۔ کہ مشرک کے لیے اللہ نے جنت کو حرام کر دیا، وہ جنت میں نہیں جا سکتا۔ اور ذہنوں سے اپنے یہ غلط فہمی نکال دیں کہ ہم مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہوئے، ہمارے لیے جنت لازم ہے، ایسی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ جنت اسی کے لیے لازم ہے کہ جو موحد ہے، جو توحید پرست ہے۔ اور ہم مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہونے کے بعد اگر شرک کریں گے، ہمارا انجام بھی وہی ہوگا کہ جو اللہ کے ساتھ شرک کرنے والوں کا، جو مشرکین کا ہے۔ اللہ کے نزدیک اس بات کی اہمیت نہیں ہے کہ یہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا یا یہ یہودی کے گھر میں پیدا ہوا۔ جو یہودی کے گھر میں پیدا ہوا، جب اللہ نے ان کے لیے ہدایت رکھی، وہی لوگ اسلام قبول کر کے آج ہمیں ہمارا عقیدہ توحید سکھا رہے ہیں۔ اور ہم مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہونے کے باوجود اللہ کی توحید سے، اللہ کے حکموں سے اتنے زیادہ معذور ہیں کہ ہمیں یہ بھی معلوم نہیں کہ صحیح عقیدہ ہے کیا۔ انشاءاللہ آئندہ جو سلسلہ ہے اس میں اسی کے اوپر مزید آگے ہم چلیں گے، اس کو زیادہ اور ڈیفائن کیا جائے گا کہ عقیدہ توحید کیا ہے، کون کون سی چیزیں، اور اس کے بعد عقیدہ توحید کو بیان کر لینے کے بعد پھر ہم یہ بات رکھیں گے کہ شرک کیا ہے، کون کون سے کام ہیں جو شرک ہیں، شرک کی کیا اقسام ہیں، کون کون سے کام کرنے سے انسان مشرک ہو جاتا ہے، کون سے کام ایسے ہیں کہ جو نہیں کرنے چاہیے یا وہ شرکیہ کام ہیں، تاکہ توحید کا پتہ ہو، پھر شرک کا پتہ ہو، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم توحید پہ قائم رہیں اور شرک کے ان افعال سے ہم اپنے آپ کو بچائیں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔